बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सदकातुल फ़ितर ये कैसे वाजिब होता है और सदकातुल फ़ितर कब वाजिब होता है, सदकातुल फ़ितर कब अदा करना चाहिए, और अगर कोई शख्स माह रमज़ानुल मुबारक में सदकातुल फ़ितर अदा कर देता है तो क्या उसकी जानिब से सदकातुल फ़ितर अदा हो जाएगा या नहीं हो जाएगा। तो ये बहुत ही ज़रूरी सवालात हैं। इसकी वजह यह है कि कल एक हमारे उस्ताद हैं और उन्होंने मुझसे ये सवाल किया तो उनका जवाब मैंने दिया। तो उसके बाद फिर मेरे ज़हन में ये ख्याल आया कि मुमकिन है कि ये मालूमात किसी और के पास भी ना हो, तो दोस्तों के साथ इनको शेयर कर दिया जाए। हो सकता है कि किसी का भला हो जाए और किसी के इल्म में इजाफे का बायस बन जाए। तो सदकातुल फ़ितर के मुतल्लिक़ आका अलैहिस्सलाम का फरमान निशान हदीस पाक में अल्फाज है कि फ़ारदा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो सदकातुल फ़ितर है वो फ़र्ज़ फरमाया कि लिस्सियाम तुहरे, कि हमारे जो रोज़े हैं उनको पाक करने के लिए हम रोज़ा रखते हैं। दौरान रोज़ा इंसान है उससे कोई ज़ुबान से कलमा निकल गया, कानों में कोई गलत आवाज़ आ गई, आँखों से कुछ देख लिया, तो रोज़ा में जो कमी बेशी हो जाती है उसको दूर करने के लिए जो सदकातुल फ़ितर है वो फ़र्ज़ किया गया है, वाजिब किया गया है। और दूसरी इसकी वजह यह है, आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि वतआमुहु लिल मसाकीन, कि दूसरी वजह यह है कि ये मिस्कीन के लिए, गुराबा के लिए अल्लाह ताला ने खाने का, उनकी ग़ज़ा का ये एहतिमाम फरमाया है। तो सदकातुल फ़ितर के जो वाजिब करने की चीज़ें हैं वो दो हैं। सबसे पहले हैं हमारे रोज़े और उसके बाद दूसरी चीज़ है गरीब, मिस्कीन, यतीम, फुकारा, उनकी इमदाद करना। तो जब माह रमज़ानुल मुबारक आ जाता है तो ये सदकातुल फ़ितर कब वाजिब होता है, तो माह रमज़ानुल मुबारक जब मुकम्मल हो जाए और माह शवाल का चाँद नज़र आ जाए, यानी ईद का चाँद नज़र आ जाए, और अगले दिन ईद वाले दिन सूरज के तुलू होने के बाद जो सदकातुल फ़ितर है ये वाजिब होता है। और अगर खुदा न खासा कोई शख्स ईद के दिन सूरज तुलू होने से पहले उसका इंतकाल हो गया तो उसका सदकातुल फ़ितर नहीं होगा। और अगर ऐसे ही अगर किसी के यहाँ ईद उल फ़ितर के दिन सूरज तुलू होने से पहले बच्चे की विलादत हो गई तो उस बच्चे की तरफ से भी सदकातुल फ़ितर है वो अदा किया जाएगा और अदा करना लाजमी है। सदकातुल फ़ितर जो है ये अफराद पर वाजिब होता है, ये माल पर लाजिम नहीं होता। यानी कि इसमें माल को नहीं देखना, इसमें अफराद को देखना है। जितने घर के अफराद होंगे, जितने बेटे होंगे, जितनी बेटियां होंगी, जितने अफराद होंगे, जो जिसका कफ़ील होगा या जो जिसका ग़ुलाम होगा, सब की तरफ से जो है वो सदकातुल फ़ितर अदा किया जाएगा। अब हमारे पास ये रह गया है कि सदकातुल फ़ितर कब अदा करना चाहिए। सदकातुल फ़ितर के मुतल्लिक़ आका अलैहिस्सलाम का फरमाने निशान है, फरमाया कि ईद उल फ़ितर के दिन तुलूए आफ्ताब के बाद और ईद की नमाज़ पढ़ने से पहले आपने सदकातुल फ़ितर अदा करना है। अगर कोई शख्स ईद की नमाज़ पढ़ने से पहले सदकातुल फ़ितर अदा नहीं करता, बाद में अदा करता है, तो उसकी जानिब से वो सदका होगा, वो सदकातुल फ़ितर नहीं होगा। यानी कि इसका जो बेहतरीन और सबसे अफजल वक़्त है वो ईद उल फ़ितर के दिन तुलूए आफ्ताब से लेकर ईद उल फ़ितर की नमाज़ की अदायगी से पहले तक है। हाँ, अगर इससे पहले कोई माह रमज़ानुल मुबारक में सदकातुल फ़ितर अदा करेगा तो उसके लिए क्या हुक्म होगा, क्योंकि सवाल तो ये बढ़ता है कि जब सदकातुल फ़ितर माह रमज़ानुल मुबारक के इख्तिताम पर वाजिब हो रहा है तो हम उसको पहले कैसे अदा कर सकते हैं। यानी कि एक काम, एक अमल, एक इबादत, यानी मिसाल दी गई कि फ़जर की नमाज तो फ़जर के वक़्त फ़र्ज होनी है, तो अगर कोई इशा की नमाज टाइम अदा करना चाहे तो क्या फिर उसकी हो जाएगी, तो हरकत नहीं होगी। तो ऐसे ही एक हमारे दोस्त हैं, उन्होंने ये कहा, तो उसके बाद फिर मैंने इसको देखा तो अल्लाह ताला ने ये हम पे करम किया कि अल्लाह ताला ने हमारे लिए ये आसानियाँ पैदा फरमाई हैं। पहली बात तो ये है कि सदकातुल फ़ितर में दो चीज़ें हैं, एक है हमारे रोज़े और दूसरे हैं यतीम, मिस्कीन। तो रोज़ों के एतबार से तो बिल्कुल दुरुस्त है कि रोज़े मुकम्मल होंगे सदकातुल फ़ितर अदा होगा, लेकिन जब हम यतीमों का, मिस्कीनों का, फुकरा का ख्याल करेंगे तो फिर ये लाजिम होगा कि हम उनको चंद दिन पहले कम अज़ कम ईद से जो देना है वो दें ताकि वो भी ईद की खुशियों में शामिल हो सकें। मिसाल के तौर पर मैं ये अर्ज़ करता हूँ कि एक आदमी के पास लिबास नहीं है, जो गरीब है उसको ही लगता है ना, अमीर को तो नहीं लगता, या उसके पास खाने की कोई चीज़ नहीं है,
تو عید کے دن سورج طلوع ہونے کے بعد ہم کسی کو جا کر 500 1000 2000 دیتے ہیں تو نہ تو وہ جوتا خرید سکتا ہے، نہ وہ کپڑے خرید سکتا ہے، نہ وہ یعنی کہ وہ ہماری خوشیوں میں شامل نہیں ہو سکتا۔ تو پھر ہمارے صدقات الفطر دینے کا اس کو وہ فائدہ نہ ہوا۔ اگر ہم اس کو چند دن پہلے ادا کر دیتے تو وہ ضرور، اگر جوتا نہیں تھا تو وہ جوتا خرید لیتا، اگر اس کے پاس لباس نہیں تھا تو وہ ایک نیا سوٹ خرید لیتا، اگر اس کے گھر میں آٹا نہیں ہے، راشن نہیں ہے تو وہ اپنے بچوں کے لیے وہ راشن خرید لیتا جس کے ساتھ ان کے تاکہ وہ روزے رکھ لیتے، یا ان کے لیے اللہ تعالیٰ آسانیاں پیدا فرما دیتا۔ تو چونکہ ہمارے ہاں زکوٰۃ دینے کا رواج بہت کم ہے، اس لیے صدقات الفطر جو ہے ہمارے علماء کرام نے فرمایا کہ اس کو پہلے ادا کر دینا چاہیے۔ یہاں پہ آپ کی خدمت میں ایک حدیث پاک پیش کروں گا۔ یہ حدیث پاک ہے، بخاری شریف کی ہے، کتاب الزکوٰۃ ہے، 1511 نمبر اس حدیث پاک کا جو نمبر ہے 1511 ہے۔ آپ اس کو پڑھ بھی سکتے ہیں۔ انشاءاللہ یہ تمام جو حدیث ہے میں ڈسکرپشن میں بھی ڈال دوں گا تاکہ آپ وہاں سے اس کو بھی ریڈ کر سکیں۔ تو حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے ہے کہ وہ اپنی طرف سے، اپنے بچوں کی جانب سے، اپنے غلاموں کی جانب سے، سب کی جانب سے وہ صدقات الفطر ادا کرتے تھے۔ اور فرمایا گیا کہ وہ کب ادا کرتے تھے؟ سوال کیا گیا، فرمایا کہ جب صدقات الفطر لینے والا بیٹھ جاتا تھا، چونکہ اس زمانے میں، اس دور میں باقاعدہ طور پر زکوٰۃ بھی اکٹھی کی جاتی تھی، سرکاری طور پر کہہ لیں آپ، اور صدقات الفطر بھی جمع کیا جاتا تھا۔ تو جب وہ بیٹھ جاتے تھے تب آپ ادا کر دیتے تھے۔ اور فرمایا گیا کہ وہ کب بیٹھتے تھے؟ فرمایا کہ وہ عید سے 2-3 دن پہلے بیٹھتے تھے، تو آپ عید سے پہلے ہی صدقات الفطر ادا کر دیتے تھے، پھر اس مال کو جمع کیا جاتا اور پھر اس کو غریبوں میں، یتیموں میں، جن جو مستحقین ہوتے ان میں اس کو بانٹ دیا جاتا۔ تو یہاں سے ہمیں یہ اس بات مل گیا، یہ ثابت ہو گیا کہ اگر کوئی شخص عید الفطر سے پہلے ماہ رمضان المبارک میں صدقات الفطر ادا کرے گا تو اس کا صدقات الفطر جو ہے وہ ادا ہو جائے گا۔ لیکن یہ یاد رکھیں، پہلے عشرے میں کوشش کریں کہ نہ ادا کریں، دوسرے عشرے میں کوشش کریں، لیکن اگر کوئی پہلے عشرے میں ادا کرے گا تو ہو جائے گا، فضیلت کم ہے، دوسرے میں ادا کرے گا تو ادا ہو جائے گا، فضیلت اس سے تھوڑی زیادہ ہوگی، اگر تیسرے عشرے میں ادا کرے گا تو ادا ہو جائے گا اور اس کی جو فضیلت ہے وہ اور زیادہ ہوگی، اور اگر کوئی عید کے دن ادا کرے گا تو اس کی فضیلت اور بڑھ جائے گی۔ لیکن یہاں پہ ایک اور بات بھی ہے کہ اگر ہم عید الفطر کے دن ہی صدقات الفطر ادا کرتے ہیں، اور مثال کے طور پر کہ جہاں ہم رہتے ہیں ہمارے ہاں ہمیں کوئی ایسا آدمی نہیں ملتا ہے تو ہمارا صدقات الفطر ہے وہ رہ بھی سکتا ہے، دیر بھی ہو سکتی ہے اور ہم اس عظیم کام سے محروم ہو سکتے ہیں۔ اس لیے کوشش یہی کرنی چاہیے کہ تاکہ ہم اس کو پہلے ادا کریں۔ اور دوسرا پھر یہ ہوتا ہے، کوشش یہ کرنی چاہیے کہ ہم اپنے رشتہ داروں میں، اپنی قریبی میں جو ہمارے عزیز ہیں ان کو دیں جو مستحقین ہیں۔ تو اب اکثر یہ ہوتا ہے کہ ہمارے جو رشتہ دار یا عزیز ہوتے ہیں، جو مستحقین ہوتے ہیں، وہ ہم سے دور ہوتے ہیں، تو وہاں پہ جانے کے لیے، ان کو دینے کے لیے ہمیں ٹائم کی ضرورت ہوتی ہے، تو اس لیے بھی عید کے دن وہاں پہ جانا مشکل ہوتا ہے اور آپ عید سے پہلے ہی وہاں پہ پہنچا دیں۔ لیکن اگر کسی کے ہاں یہ ایسی سہولت ہو کہ کوئی ایسا مستحق ہے جو اس کے قریب بھی ہے، عید الفطر کے دن سورج کے طلوع ہونے کے بعد عید کی نماز پڑھنے سے پہلے، عیدگاہ جانے سے پہلے کوئی ادا کر سکتا ہے، وہ ضرور کرے۔ یہ سب سے زیادہ فضیلت والا ہے اور یہ سنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، اور اس میں آپ کو سب سے زیادہ ثواب ہوگا۔ دوسروں کے لیے جو آسانیاں ہیں وہ بھی آپ کی خدمت میں میں نے عرض کی ہیں۔ دعا ہے اللہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔